अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान पाक में पैगंबरों के मुतालिक जितने भी वाक़यात बयान किए हैं उनमें इंसानों के लिए हिदायत और पैगाम है। आज की इस वीडियो में हम आपको कुरान पाक का ऐसा वाक़या सुनाने जा रहे हैं जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या है, जिसको सुनकर के आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और आपको कुरान की मालूमात हासिल होगी। अगर आप तवज्जो से सुनेंगे तो आपको ढेर सारा अज़्र सवाब भी मिलेगा। तो आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखें और सवाब की नीयत से इस वीडियो को एक लाइक कर दें और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो मेरे प्यारे दोस्तों, वाक़या कुछ इस तरीके से है कि एक बार बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा, ए अल्लाह के पैगंबर, क्या इस रूहे ज़मीन पर आपसे भी बड़ा कोई आलिम है? तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं सबसे ज़्यादा इल्म वाला हूँ। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ये बात पसंद ना आई। लिहाजा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर वही आई कि हमारा एक बंदा मजमऊल बहराइन पर है जो आपसे ज़्यादा इल्म रखता है। इस पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दरख्वास्त की कि उन्हें उस शख्स से मुलाकात करनी है ताकि उन्हें जो गैर मामूली इल्म अता हुआ है उससे आप हासिल कर सकें। अल्लाह ने फरमाया, उस बंदे का नाम खिज़र है, उनसे आपकी मुलाकात एक शर्त पर होगी। अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि एक मछली अपने तोशेदान में रख लें और सफ़र पर निकल पड़ें। जिस मुकाम पर ये मछली गुम हो जाएगी उसी मुकाम पर वो शख्स मिलेगा। लिहाजा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मछली को अपने जंबील में रखा और अपने खलीफा यूसा बिन नून को ले करके उस शख्स की तलाश में निकल पड़े। चलते चलते जब आप एक दरिया के किनारे पहुँचे तो आराम करने के लिए वहाँ पर कुछ देर लेट गए और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नींद आ गई। अचानक वो मछली टोकरी में तड़पने लगी और उछल करके उस दरिया में चली गई। आपके खलीफा हज़रत यूसा ने देखा कि वो मछली जिस जगह पर गिरी वहाँ से पानी हट गया और एक रास्ता बन गया। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बेदार हुए तो हज़रत यूसा ने उन्हें ये अजीब वाक़या बताना भूल गए और दोनों आगे चल दिए। जब दूसरे दिन याद आया तो हज़रत यूसा आपको सारा वाक़या सुना दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम समझ गए ये वही मकाम है जहाँ पर उस इल्म वाले शख्स से मिलना था। लिहाजा आप दोनों वापस उसी रास्ते पर लौटें और उसी मुकाम पर पहुँचे तो देखा कि वहाँ एक चट्टान पर चादर ओढ़े एक शख्स बैठा हुआ है। वो शख्स हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें सलाम किया और अपना तारुफ करवाने के बाद फरमाया कि मुझे आप वो इल्म सिखा दें जो अल्लाह ने आपको अता फरमाया है। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मूसा, ये मुमकिन नहीं क्योंकि आप सब्र नहीं कर पाएंगे। लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इसरार किया और कहा, इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वाला पाएंगे। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, तो एक शर्त है, जब तक आप मेरे साथ रहेंगे किसी मामले में मुझसे कोई सवाल नहीं कर सकेंगे जब तक कि मैं खुद आपको उसकी हकीकत बयां ना कर दूं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने शर्त मंजूर कर लिया और दोनों बुजुर्ग उस साहिल के रास्ते चल पड़े। चलते चलते आप एक मुकाम पर पहुँचे जहाँ पर मल्लाह लोगों को कश्ती पर सवार कर रहा था ताकि वो लोगों को दरिया पार करा सके। जब उस मल्लाह ने हज़रत को देखा तो पहचान लिया कि ये अल्लाह के नेक बंदे हैं। लिहाजा उसने आप दोनों को सवार कर लिया और आपसे कोई किराया भी ना लिया। कश्ती चलने लगी। जब दरिया के लहरों में पहुंची तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उस कश्ती का एक तख्ता तोड़ दिया जिससे कश्ती में सुराख हो गया। इस पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, उस मल्लाह ने आपके साथ इतना अच्छा सलूक किया
اور بدلے میں آپ نے اس کی کشتی توڑ دی، یہ آپ نے بہت برا کام کیا۔ اس پر حضرت خضر علیہ السلام نے کہا، میں نے آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ آپ صبر نہ کر سکیں گے۔ لہٰذا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے معذرت کی اور کہا، میری اس غلطی کو درگزر کر دیجیے، میں اپنا وعدہ بھول گیا تھا۔ اسی دوران ایک چڑیا آئی اور وہ اس کشتی کے کنارے بیٹھ کر دریا میں چونچ ڈالا اور پانی پینے لگی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا، یہ میرا اور آپ کا علم دونوں مل کر کے اللہ کے علم کے سامنے اتنی حیثیت نہیں رکھتا جتنا ابھی اس چڑیا کے چونچ میں اس سمندر کا پانی ہے۔ کشتی ایک ساحل کے کنارے رکی، لہٰذا دونوں حضرات اتر گئے اور آگے چل دیے۔ راستے میں انہیں ایک بچہ نظر آیا جو کھیل رہا تھا۔ حضرت خضر علیہ السلام آگے بڑھیں اور اس بچے کی گردن موڑ کر کے اسے قتل کر ڈالا۔ یہ دیکھ کر کے حضرت موسیٰ علیہ السلام بہت غضبناک ہوئے اور غصے میں بولے، یہ آپ نے کیا کر ڈالا؟ آپ نے ایک چھوٹے بچے کی جان لے لی۔ خضر علیہ السلام نے کہا، میں نے کہہ دیا تھا نا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہ کر سکیں گے۔ لہٰذا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، بس آخری مرتبہ میری غلطی کو معاف فرما دیں، اگر میں دوبارہ کوئی سوال کیا تو آپ مجھے اپنے ساتھ نہ رکھنا بلکہ میں خود ہی آپ کا ساتھ چھوڑ دوں گا۔ پھر دونوں حضرات آگے چل دیے اور چلتے چلتے ایک گاؤں میں پہنچے۔ طویل سفر کرنے کی وجہ سے دونوں تھک چکے تھے، لہٰذا آپ دونوں اس گاؤں میں موجود لوگوں کے دروازے پر گئے اور درخواست کی کہ وہاں انہیں کچھ دیر کے لیے پناہ دے دیں، مگر اس گاؤں کے لوگوں کے اندر رحم اور انسانیت ختم ہو چکی تھی۔ گاؤں والوں نے آپ دونوں حضرات کو نہ پناہ دینا سمجھا اور نہ ہی رکنے دیا اور نہ ہی کھانا پانی دیا۔ وہ وہاں پر سے آپ دونوں حضرات جانے لگے تو حضرت خضر علیہ السلام نے دیکھا ایک دیوار بہت کمزور ہو چکی ہے، تو خضر علیہ السلام اس دیوار کی مرمت کرنے لگے اور تھوڑی دیر کے بعد اس دیوار کو پھر سے مضبوط بنا کر کے سیدھا کھڑا کر دیا۔ اس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، آپ نے اس دیوار کی مرمت کی جبکہ اس گاؤں والوں نے ہم لوگوں کو پناہ تک نہیں دی۔ اگر آپ نے دیوار مرمت کی تھی تو اس کی کچھ عذر لے لیتے۔ تو اس پر خضر علیہ السلام نے فرمایا، اب آپ کا اور میرا راستہ الگ ہو گیا ہے، افسوس کہ تم سے صبر نہ ہو سکا، لیکن میں تم سے جدا ہونے سے پہلے ان کاموں کی وجہ بتا دیتا ہوں جو میں نے کیے ہیں۔ اس کشتی کو توڑنے کی وجہ یہ تھی کہ وہ ملا اپنی کشتی لے کر کے ایک ایسی جگہ سے گزرنے والا تھا جہاں پر ایک ظالم بادشاہ کی حکومت تھی، اور وہ ان علاقوں سے گزرنے والی ہر کشتی کو ضبط کر لیتا تھا۔ اب جب وہ اس علاقے سے گزرے گا تو اس کشتی میں عیب ہونے کی وجہ سے وہ بادشاہ اس سے کشتی نہ چھینے گا اور انہیں چھوڑ دے گا۔ اس طرح سے اس غریب ملح کا روزگار بچ جائے گا، اور وہ بچہ جسے میں نے قتل کیا تھا وہ بڑا ہو کر کے ایک بدکار، کفر اور شرک کرنے والا اور اپنے ماں باپ کے لیے آفت بن جائے گا۔ لہٰذا حکم الہی تھا، میں نے اسے قتل کر دیا تاکہ اس کے ماں باپ اس کے جرم سے محفوظ ہو جائیں، اور اب اللہ بدلے میں انہیں ایک نیک اور صالح اولاد سے نوازے گا۔ وہ دیوار جس کی میں نے مرمت کی، اس دیوار کے نیچے ایک خزانہ دفن تھا جو 2 یتیم بچوں کی وراثت ہے اور جسے اس کے باپ نے اس جگہ پر دفن کر دیا تھا۔ اگر وہ دیوار گر جاتی تو اس بستی کے لوگ وہ خزانہ لے لیتے، مگر اب وہ خزانہ محفوظ ہے، اور جب وہ یتیم بچے جوان ہوں گے تو وہ خزانہ انہیں مل جائے گا۔ اس طرح سے وراثت ان کے اصلی حقدار تک پہنچ جائے گی۔ یہ سارے کام میں خود اپنے مرضی سے نہیں بلکہ اللہ کا حکم تھا جس پر تم صبر نہ کر سکے۔ یہ وہ خاص علم تھا جسے علم لدنی کہا جاتا ہے۔
तो हज़रत खिज़्र अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अता किया गया था। इस वाक़ये से ये पता चलता है कि इंसान की ज़ाहिर निगाह जो देखती है वो अपने मर्जी के मुताबिक उस पर सोचता है, लेकिन असल हकीकत कायनात की हर चीज़ में अल्लाह ताला की वो मसलियत छुपी होती है जो इंसान के समझ से बाहर होती है, और अल्लाह के हर काम में बेहतरीन का कोई ना कोई पहलू छुपा होता है। इसलिए जो भी मामला पेश आए उस पर अल्लाह की रज़ा पर राज़ी रहना चाहिए और उस पर सब्र के साथ काम लेना चाहिए, बेसब्री नहीं करना चाहिए। अगर आपके साथ कोई मामला दरपेश हो गया है तो आप उस पर सब्र करें और अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहें, बेहतरीन अल्लाह आपको ज़रूर अता फरमाएगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस पर आपको क्या कहना है कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट ज़रूर से कर दें। इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दीजिए। मिलते हैं तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज़।